खान साहब, आपसे जो मेरा क्वेश्चन है बुनियादी तौर पे ये है कि आपके ऊपर आर्टिकल 6 एक तो ये कि अगर आपके ऊपर आर्टिकल 6 लगता है तो आपको जो जितनी इंतखाबात हो रहे हैं बहुत सारी हैं, अगर वो रिग्ड होते हैं और आप लोग हार जाते हैं तो फिर उसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन होगा? इसलिए कि वहां से तो फिर ये चीज साबित हो जाएगी कि जो करेक्शन कोर्स आप देखना चाहते हैं हम उस तरफ नहीं जा रहे, हम किसी और सिमत में जा रहे हैं। और छोटा सा कमेंट आपसे चाहूंगा कि जो आजादी राय के हवाले से और प्रेस फ्रीडम के हवाले से आज आपने एक सेमिनार में भी खिताब किया, इस हुकूमत ने जो सहाफियों के साथ जो कर रहे हैं वो आपने भी उसके ऊपर बात भी की है, लेकिन जब आपकी हुकूमत आएगी कि आप मेक श्योर करेंगे कि वो लोग जो आपके ऊपर तनकीद करते हैं उनको कोई भी उठाए तो आप वही प्रिंसिपल स्टैंस लेंगे जो इस वक्त पीटीआई का है? ओके, 3 सवाल। पहला आर्टिकल 6 अगर मेरे ऊपर लगता है इससे ज़्यादा मजाक हो ही नहीं सकता कि एक हुकूमत को वाज़े तौर पे एक बैरून मुल्क एक रजीम चेंज साजिश के ज़रिए हटाया जाता है। और वो जो साइफ़र है हमारा एम्बेसडर असद मजीद, वो बाकायदा वो साइफ़र जो कॉन्वर्सेशन डोनाल्ड वू और उसके बीच में होता है वो प्रेजेंट हो जाता है कैबिनेट में भी, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर भी, पार्लियामेंट भी, वो भेजा जाता है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। तो जो भी वो साइफ़र पढ़ेगा, और हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने उसके अंदर कहा कि अमेरिका की से मजम्मत करो, डिमार्श करो कि उन्होंने मुदाखलत की है पाकिस्तान के इंटरनल अफेयर्स में। तो इससे बड़ी, यानी वो अमेरिकन कहते हैं कि अदम एतमाद में इमरान खान को हटाओ नहीं तो हम तुम्हें ये कर देंगे, और फिर वो अदम एतमाद अगले दिन आ जाता है, फिर लोटे हो जाते हैं, वो जो कि अमेरिकन एम्बेसी बहुत बड़ा हाथ प्ले करती है। यानी इससे बड़ी रजीम चेंज की साजिश क्या हो सकती है? तो ये तो वाज़े है। और इसके ऊपर अगर वो जो मजलूम है, यानी मेरी और गवर्नमेंट कराई गई है, मेरे ऊपर ही आर्टिकल 6 मजाक है ये। इसलिए ये ज़हन में डाल लें कि ये अगर जितनी भी आगे बात निकलेगी इसमें से वो चीज़ें निकलेंगी जो मैं चुप करके बैठा हूँ, मैं आगे बात नहीं करता। लेकिन ये एक मजाक है। और आप जॉन बोल्टन जो अमेरिकन सिक्योरिटी एडवाइज़र है, उसने अभी 2 दिन पहले कहा कि हम रजीम चेंज करते रहे दुनिया में, और हम कैसे साजिश, यानी वो ट्रंप को कह रहा है कि ट्रंप को साजिश नहीं करनी आती, हम साजिश करके रजीम चेंज करते रहें। रूस की जो फॉरेन मिनिस्ट्री की स्पोक्स पर्सन है, उसने पूछा उससे कि बताओ कौन कौन सी रजीम चेंज की हैं तुमने अब तक, तो इशारा तो हमारी तरफ ही था। दूसरा सवाल आपका कि धांधली होगी, धांधली प्री पोल रिगिंग बड़े पैमाने पे हो रही है। इलेक्शन कमीशन इनके साथ मिली हुई है, सारी इंतज़ामिया इनके साथ मिली हुई है। सुप्रीम कोर्ट का स्पेसिफिक ऑर्डर था कि जब हमज़ा को वो इजाज़त दे रहे थे गैर आइनी वज़ीर आला बनने के लिए, क्योंकि वो वज़ीर आला नहीं है आइन के और कानून के मुताबिक, उसको जब इजाज़त दे रहे थे तो हमारा ख़दशा था कि जो सारा ज़िंदगी शरीफ ख़ानदान ने इंतज़ामिया को इस्तेमाल किया, इलेक्शन कभी फ्री एंड फेयर इन्होंने नहीं किए, इनकी पूरी तारीख़ है। तो हमने जब उन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोई मुदाखलत नहीं होगी, आज ज़रा सारे पंजाब के हल्के में लोगों से जाके पूछें, और वो जो लाहौर का CCP और जो DIG लाहौर है, वो तो इस तरह है यानी कि नून लीग के कोई ख़ास कारकुन है जो जिस तरह वो लगे हुए हैं लाहौर में डराने धमकाने में। तो अभी से प्री पोल रिगिंग तो ये है, हमें पूरा यकीन है कि इन्होंने कल पोलिंग डे पे रिगिंग करनी है। मिस्टर X जो लाहौर में बेस्ड है और Y जिन्होंने मुल्तान भेजा हुआ है, वो उन्होंने भी पूरी, उनको ऑर्डर्स मिले हुए हैं कि उन्होंने इनको जताना है। और हमें कोई शक नहीं है कि कल के दिन हमें इनको रिगिंग के बावजूद हराना है। लेकिन जो आपका पॉइंट है कि जब एक इलेक्शन के अंदर धांधली से जो भी जीतता है, 1977 में एकदम पब्लिक का रिएक्शन आया, उसका मुल्क के अंदर और डिस्टेबलाइजेशन हुई। अगर इस तरह के इलेक्शन करवा के एक करप्ट पाकिस्तान का करप्ट तरीन माफिया को ऊपर लोगों के मुसल्लत करना ही है, तो ये तो मुल्क को डिस्टेबलाइजेशन की तरफ लेके जा रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो हमारी इकॉनमी है वो रिकवरी नहीं कर सकती,
کیونکہ اکنامک سٹیبلٹی کے لیے پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے. تو جب یہ 2 نمبر الیکشن کروائے جائیں گے تو یہ تو سیدھا سیدھا فیڈ کرے گا اکنامک انسٹیبلٹی پہ. اور کیا ہمارا ملک جو بلومبرگ کہتی ہے کہ 4تھے نمبر پہ ہے, جو ملک ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے, اپنی لائبلٹیز نہیں میٹ کرے گا, جو سری لنکا کا حال ہے, ہم 4تھے نمبر پہ ہیں اس وقت. تو اگر پولیٹیکل انسٹیبلٹی رہے گی تو یہ اکانومی تو اور نیچے چلی جائے گی. تو یہ تو بہت بڑا ظلم کریں گے پاکستان سے کہ اگر اس طرح کے الیکشن کروائیں. اور آپ کی آخری جو تیسری کہ فریڈم آف ایکسپریشن, دیکھیں فریڈم آف ایکسپریشن سے ڈرتا کون ہے؟ میں اگر ملٹری ڈکٹیٹر ہوں, میں غیر آئینی قانونی چیز کر رہا ہوں, میں چاہوں گا کہ میڈیا میرے کنٹرول میں ہو. ہر ملٹری ڈکٹیٹر نے کوشش کی ہے میڈیا کنٹرول کرنے کی, اور پہلے 2 ڈکٹیٹرز میں بالکل کنٹرول تھا, ایوب خان اور ضیاء الحق کے زمانے میں. جنرل مشرف نے چھوٹ دی تھی میڈیا کو, کیونکہ شروع میں جنرل مشرف پاپولر تھے, کیونکہ لوگ تنگ آئے ہوئے تھے ان 2 پارٹیز کی کرپشن, جو 2 دفعہ ان کی حکومتیں کرپشن پہ گئی تھی. دونوں زرداری اور نواز دونوں چوری پہ لگے ہوئے تھے, تو لوگ چینج چاہ رہے تھے. مشرف تو شروع میں لوگوں نے اس کو ویلکم کیا. تو لیکن جب وہ لائرز موومنٹ یا جو آزاد عدلیہ کی موومنٹ چلی تو تب جنرل مشرف نے بھی میڈیا کلیم ڈاؤن کیا, کیونکہ وہ غیر آئینی. آپ جب ایک ڈکٹیٹر ڈیموکریٹ بننے کی کوشش کرتا ہے تو وہ تو ادارے تباہ کر کے کرتا ہے. تو اس لیے ملٹری ڈکٹیٹرز کو ہمیشہ میڈیا کنٹرول کرتے ہیں. اور دوسرا, اگر میں چوری کر رہا ہوں, میں کرپشن کر رہا ہوں, میں بشک ڈیموکریٹ ہوں, تو میرے لیے مجبوری 2 چیزوں کو کنٹرول کرنا ہوگا, عدلیہ کو اور میڈیا کو. میں میڈیا کو پیسے کھلاؤں گا, میں عدلیہ کو پیسے کھلاؤں گا, یا پھر میں ان کے اوپر سختی کروں گا. اور آپ کو پتہ ہے یہاں ملک کی تاریخ کہ لفافے کدھر سے شروع ہوئے, نواز شریف نے شروع کیے. اس سے پہلے لفافہ جرنلزم نہیں تھی. پھر اس نے پھینٹا بھی لگوایا, نوجم سیٹھی کو مار پڑوائی جب دوسرا دور تھا اس کا, جب اس نے اس کی کرپشن سامنے لے کے آئے. سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا, بریف کیس چلائے. وہ جو تارڑ تھا جو پریزیڈنٹ بعد میں بنا تھا, اس نے بریف کیس دے کے ججز کو خریدا. تو جو کرپٹ آصف زرداری اور نواز شریف جیسے کرپٹ لوگ ہوتے ہیں, ان کو میڈیا کنٹرول کرنا پڑتا ہے, کیونکہ یہ میڈیا ان کی کرپشن کو بچانے یا ان کو پیسے کھلاتے ہیں, رشوت دیتے ہیں, یا کنٹرول کرتے ہیں. میرے 3.5 سال میں مجھے بتائیں جتنی تنقید میرے پر ہوئی, کیا میں نے ایک دفعہ کوشش کی کسی کو میڈیا کو کنٹرول کرنے کی, یا رشوت دینے کی, یا عدلیہ کو رشوت دینے کی, یا کنٹرول کرنے کی؟ میرا ایک دفعہ بتا دیں. اور جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر صحیح ڈیموکریٹک گورنمنٹ اس ملک میں تھی, وہ ہماری تھی 3.5 سال. نہ ہم نے کسی ادارے میں مداخلت کی, نیب اپنا کام کر رہا تھا. نیب کے سارے کیسز ہی ہمارے دور کے پہلے بنے ہوئے تھے. صرف FIA کے شہباز کے وہ مقصود چپڑاسی کے کیس ہمارے دور پہ بنے ہیں, باقی تو پورا ہم نے روکا کسی کو نہیں. نیب نے سب سے زیادہ پیسہ ہمارے دور میں ریکور کیا, 480 ارب روپیہ کیا, جب 18 سالوں میں انہوں نے 280 ارب ڈالر ریکور کیا 18 سالوں میں. ہمارے 3.5 سال میں 480 ارب روپیہ ملک کا ریکور کیا. ہم نے اس کو بھی فنکشن کرنے دیا. کوئی مجھے بتائے پولیس کے کیسز, میرے اوپر اس وقت 16 FIR ہیں, کوئی بتائے کہ ہم نے کسی مخالف کے اوپر FIR کاٹی ہو. سندھ کے اندر انہوں نے ہمارے لوگوں پہ FIR کاٹی ہیں. اس الیکشن کے اندر ہی سب کے اوپر الیکشن FIR کاٹی ہوئی ہیں. وہ علی امین کو روک دیا پنجاب میں آنے سے. لانگ مارچ جب انہوں نے 3 لانگ مارچ کی بتائے, ایک ہم نے روکا, ایک کنٹینر لگایا ہو, ہم نے ان کی کئی شیلنگ کی ہو. ہماری لانگ مارچ ہوئی تھی اس کے اوپر جو انہوں نے بے شرمی سے, بے دردی سے جو عورتوں بچوں پہ شیلنگ کی, سب پہ FIR کاٹی, مارا بھی ہمیں, FIR بھی. تو جو ڈیموکریٹک حکومت تھی وہ ہماری تھی. یہ سب نام لیتے ہیں ڈیموکریسی کا, لیکن اصل میں کلیپٹوکریسی ہے. اور یہی انہوں نے آتے ساتھ ہی ثابت کیا کہ 1100 ارب روپے کے اپنے کرپشن کے کیسز معاف کروانے کی کوشش کر رہے ہیں.